तहज्जुद की नमाज 40 दिन तक पढ़ने से क्या जिन्नात नज़र आते हैं? तो प्यारे दोस्तों, क्या तहज्जुद की नमाज 40 दिन लगातार अदा करने से फरिश्ते और जिन्नात नज़र आते हैं? क्या तहज्जुद पढ़ने से घर में जिन्नातों का साया हो जाता है? क्या तहज्जुद की नमाज पढ़ने वाले कभी कभी जिन्नात उन्हें पागल भी कर देते हैं? क्या इसीलिए इस नमाज को लगातार 40 दिन अदा नहीं करनी चाहिए? तो ये सारी की सारी बातों में कितनी सच्चाई है, यह जानना हर मुसलमान के लिए बेहद ज़रूरी है। इतनी बेमिसाल नमाज के बारे में आखिर ऐसा क्यों कहा जाता है? आखिर क्यों लोग ये नमाज अदा करने से डरते हैं? तो आज हम इसकी पूरी तहकीक करने वाले हैं। तो तहज्जुद की नमाज एक ऐसी नमाज है जो अल्लाह ताला सिर्फ अपने ख़ास बंदों को ही यह नमाज अदा करने की तौफीक अता करता है। दुनिया में करोड़ों मुसलमान हैं, लेकिन इनमें से मुश्किल से सिर्फ 0.1 मुसलमान ही तहज्जुद की नमाज अदा करते हैं। कुछ बदनसीब मुसलमान तो ऐसे हैं कि पूरी ज़िंदगी में एक बार भी उन्होंने तहज्जुद की नमाज अदा नहीं की होती। 5 वक्त की नमाज के बाद सबसे आला इबादत अगर कोई है तो वो है तहज्जुद की नमाज। तो इस नमाज के हवाले से हमारे मुआशरे में बहुत सारी गलतफहमियाँ पल रही हैं। तो आज की इस वीडियो में कुरान और हदीस की रोशनी में मैं इसका सही जवाब पेश करने जा रही हूँ और कोशिश करती हूँ कि क्या वाकई में ऐसा होता है कि अगर इंसान 40 दिन तक लगातार तहज्जुद की नमाज अदा करे तो क्या इंसान को फरिश्ते और जिन्नात नज़र आते हैं? क्या 40 दिन तहज्जुद अदा नहीं करनी चाहिए? और तहज्जुद की नमाज रात में ही क्यों अदा की जाती है? और कुछ लोग तो ये कहते हैं कि 40 दिन नमाज अदा करने से एक नेक फरिश्ता और एक बुरा फरिश्ता हमारे पास आ जाता है। और कुछ लोग ये भी कहते हैं कि घर में परेशानियां आती हैं, जिन्न का साया हो जाता है। अफसोस पता नहीं लोग ये सारी बेतुकी बातें और गुमराही कहाँ से ले आते हैं, और ऐसी बातें आखिर बिना सोचे समझे लोग मान भी कैसे लेते हैं। तो सबसे पहले तो ये जान लेते हैं कि 40 दिन नमाज अदा करने से या कोई अमल करने से क्या होता है। तो बुजुर्ग ने दीन फरमाते हैं कि अगर 40 दिन कोई अमल किया जाता है तो वे मकबूल की हद तक पहुंच जाता है। और अगर कोई 40 दिन 5 वक्त की नमाज अदा करता है फिर नमाज उसको नहीं छोड़ती, यानी कि वह पक्का नमाजी बन जाता है। अल्लाह ताला उसको अपना कुर्ब अता करता है और उसका दिल और दिमाग अल्लाह की तरफ माइल हो जाता है। तो अगर कोई तहज्जुद की नमाज 40 दिन तक लगातार अदा करता रहे तो उसमें एक रूहानियत पैदा हो जाती है। उसका दिल ईमान की रोशनी से मुनव्वर हो जाता है और ऐसी रूहानियत पैदा होती है कि फिर उसे तहज्जुद पढ़े बगैर चैन ही नहीं मिलता। अब बात करते हैं कि क्या तहज्जुद की नमाज अदा करने वालों को फरिश्ते और जिन्नात नज़र आते हैं? तो अब आपको एक वाक़या पेश करती हूँ जिससे आपका ईमान और भी ताज़ा हो जाएगा और एक बात साफ हो जाएगी कि क्या वाकई में जिन्नात या फरिश्ते नज़र आते हैं। तो हज़रत सफ़न बिन महर रहमतुल्लाह अलैहि तहज्जुद की नमाज के लिए बेदार होते थे। तो नमाज के दौरान चीख पुकार की आवाज़ें भी सुनते थे। तो वह ये आवाज़ें सुनकर डर जाते थे, सहम जाते थे। अब ये सारी बात हज़रत यजीद रकासी रहमतुल्लाह अलैहि फरमा रहे हैं। तो हज़रत सिरी रहमतुल्लाह अलैहि ने हज़रत यजीद रकासी रहमतुल्लाह अलैहि से पूछा कि हज़रत सफ़न बिन महरजा अल को आवाज़ें जो चीख पुकार सुनाई देती हैं वह जिन्नातों की होती हैं, वह कैसे पता चला? और जिन्नात आपस में लड़ रहे हैं, उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो हज़रत यजीद रकासी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, तो हज़रत सफ़न बिन महरजा अलैहि ने फरमाया, उसी वक्त गैब से एक आवाज़ आती है, ए हज़रत सफ़न बिन महरजा, आप डरे नहीं, हम लोग भी आपके साथ तहज्जुद की नमाज अदा करने के लिए बेदार हुए हैं, हम आपको तकलीफ़ नहीं पहुंचाएंगे। तो ये बात से साबित है कि जब कोई तहज्जुद की नमाज के लिए बेदार होता है तो उसके साथ साथ जिन्नात भी तहज्जुद पढ़ते हैं। ये अलग बात है कि हमें नज़र नहीं आते और कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाते, तो डरने की तो कोई बात ही नहीं है। और आपके पीछे क्या हो रहा है ये तो आपको नज़र ही नहीं आता, तो फिर उसमें डरने की बात ही क्या है। ये वे जिन्नात होते हैं जो नेक होते हैं, जो मोमिन जिन्नात होते हैं, कोई सरकश जिन्नात नहीं होते जो आपको कोई नुकसान पहुँचाएं। यहाँ एक बात और है कि वह जिन्नात सिर्फ शोरगुल कर रहे थे। हज़रत सफ़र बिन
مہر رحمۃ اللہ علیہ کو دکھائی نہیں دیتے۔ اب یہ واقعہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا، اس کا حوالہ ہے کتاب الہوا فلی عبید دنیا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 497 پر موجود ہے۔ اب میں آپ کو ایک ایسی حدیث سنا رہی ہوں جس سے آپ کو یقین اور آپ کا ذہن کلیئر ہو جائے گا۔ تو حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کوئی شخص تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے بیدار ہوتا ہے، اس وقت ساری دنیا سو رہی ہوتی ہے، اس وقت اللہ کے فرشتے بھی اس کے ساتھ تہجد کی نماز پڑھتے ہیں، اور وہ جنات جو فضاؤں میں ہوتے ہیں، گھروں میں ہوتے ہیں، ہواؤں میں موجود ہوتے ہیں، وہ نیک اور مومن جنات بھی ان کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں۔ اب یہ حدیث موجود ہے مسند البجہ جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 97 پر۔ تو اس حدیث سے ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص تہجد کی نماز پڑھتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ فرشتے اور نیک جنات بھی تہجد کی نماز پڑھتے ہیں۔ تو اب آپ خود سوچئے بھلا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نیک جنات کسی انسان کو نقصان پہنچائیں؟ تہجد کی نماز پڑھنے والے جنات کوئی عام جنات نہیں ہوتے، وہ مومن جنات ہوتے ہیں جو کبھی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ جو سرکش جنات ہوتے ہیں جو مومن نہیں ہوتے، وہ تو تہجد کی قرات سن کر فوراً بھاگ جاتے ہیں۔ اب یہ حدیث سے ایک اور بات کلیئر ہو جاتی ہے کہ جنات نظر نہیں آتے، وہ صرف آپ کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ اور رہی بات فرشتوں کی، تو وہ معصوم ہوتے ہیں جو کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ معصوم کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ وہ کوئی گناہ نہیں کر سکتے اور نہ ہی کسی کا برا کر سکتے ہیں۔ تو یہ دونوں حدیث سے یہ بات پکے طور پر ثابت ہو چکی ہے کہ فرشتے اور نیک جنات نظر نہیں آتے لیکن آپ کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں، آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتے، تو آپ کو اب ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو لوگ ایسی گمراہ کرنے والی باتیں پھیلا رہے ہیں ان سے ہمیشہ بچتے رہیں۔ تہجد کی نماز ایک ایسی نماز ہے جس سے انسان کی روحانیت بلند ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ شخص نیک اور عابد میں شامل ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے خاص اور نیک بندوں کو ہی تہجد کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا کرتا ہے۔ اس نماز کی خاص بات یہ ہے کہ اگر کوئی اس نماز کی پابندی کرتا ہے تو اس کا چہرہ نورانی ہو جاتا ہے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت۔ اگر اپنے دل کے ساتھ ساتھ اپنے چہرے کو نورانی بنانا چاہتے ہو تو تہجد کی پابندی کر کے دیکھ لینا۔ اپنا ضمیر زندہ رکھنا چاہتے ہو تو تہجد کی پابندی کر لینا۔ اللہ تعالیٰ جس کو بھی اپنا قرب عطا فرماتا ہے تو پھر اس سے تمام ملائکہ جن محبت کرنے لگ جاتی ہیں، فرشتے بھی محبت کرنے لگتے ہیں۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ تہجد 2 رکعت نماز ادا کرنے والے کا نام زیادہ عبادت کرنے والوں کے فہرست میں لکھ دیا جاتا ہے۔ یہ کتنی بڑی شہادت کی بات ہے کہ کوئی بندے کا نام زیادہ ذکر کرنے والے کے حصے میں لکھ دیا جائے۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ تہجد کی نماز رات میں ہی کیوں پڑھی جاتی ہے، دن میں کیوں نہیں؟ تو آگے میں آپ کو جو حدیث پیش کر رہی ہوں اس سے یہ ثابت ہے کہ یہ نماز رات میں ہی ادا کرنی چاہیے، دن میں ادا نہیں کرنی چاہیے، خاص کر کے آدھی رات میں۔ رات کے آخری حصے میں ادا کرنے پر بہت زیادہ ثواب ہے، اور ایسا وقت ہوتا ہے کہ تمام لوگ مخلوق سو رہی ہوتی ہے اور کوئی بندہ اپنی نیند کو قربان کرتے ہوئے جب اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ایسا قرب عطا فرماتا ہے کہ وہ نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر جو بھی دعا مانگتا ہے وہ بے شک قبول کر لی جاتی ہے۔ تو آپ لوگ 5 وقت کی نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ تہجد کی نماز کو ادا کرنے کی بھی کوشش ضرور کریں، بے شک اللہ آپ سے راضی ہوگا۔ تو امید ہے آپ کی ساری غلط فہمیاں کلیئر ہو چکی ہوں گی۔ تو کون کون تہجد کی نماز کو ادا کرتا ہے اور کون کون ادا کرنے کی نیت کرتا ہے، آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور اللہ تعالی ہم سب کو 5 وقت کی نماز کے ساتھ ساتھ تہجد کی نماز کی توفیق بھی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو پیارے دوستو، آپ کو یہ معلومات کیسی لگی؟ پسند آئی تو اسے لائک اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے اور ویڈیو کو آگے شیئر ضرور کیجئے۔ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔